चले। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खुश होंगे, खैरियत से होंगे, खुश रहें और अपने साथियों को भी, इर्द गिर्द के लोगों को भी खुश रखने की कोशिश करें। कल मैं टीवी देख रही थी, ऐसे तो ताबिश हाशमी का जो प्रोग्राम है वो एकदम यूट्यूब पर रखा था, तो जाहिद अहमद को देखा, वो मेहमान बन के आए थे जाहिद अहमद। तो मैंने कहा जाहिद अहमद तो बहुत संजीदा और बहुत अच्छे अदाकार हैं और बहुत अच्छा बोलते हैं, तो मैं उनको सुन लूँ क्या कह रहे हैं। जब उन्होंने बोलना शुरू किया, थोड़ी देर के बाद पता चला कि हैं कौकब कुछ और, नज़र आते हैं कुछ और। हम जैसा उनको समझ रहे थे वो तो वैसे नहीं है। उन्होंने तो आते के साथ ही बस कराची का नूहों पढ़ना शुरू कर दिया, कराची की शान में बड़ी बड़ी बातें करना शुरू कर दी, ऐसी बातें जो मैं कम से कम जाहिद अहमद से तवक्को नहीं कर रही थी। कराची के लोगों की जो ज़बान है, जो बोलने का अंदाज़ है, उसका वो मजाक उड़ा रहे थे और बोल के दिखा रहे थे। और मैं तो चूँकि कराची से पैदा ही समझो कराची में हुई हूँ, मैंने आँख खोली कराची शहर में, तो मुझे बहुत बुरा लगा कि इतने सोबर, इतने पढ़े लिखे शख्स जो हैं वो इस तरह की बातें कर रहे हैं। और ताबिश हाथी को भी मैं दाद देती हूँ कि सोच समझ के बुलाया करें लोगों को, और उन्हें बताया करें कि किसी की हिजो करने के लिए नहीं बुलाया आपको, यहाँ मालूमाती बातें करने के लिए बुलाया, अच्छी अच्छी बातें करने के लिए बुलाया, तालीम की, तहजीब की, तमद्दुन की, अखलाक की बातें करने के लिए बुलाया। तो कराची के लोगों को बड़े गलत अंदाज में उर्दू बोल रहे थे, बड़ी घटिया सी। मैं जाहिद अहमद से ये कहूँगी कि उन्होंने पाकिस्तान की तारीख़ नहीं पढ़ी और जोग्राफिया तो बिल्कुल ही नहीं जानते, सिर्फ उन्हें ड्रामा करना आता है। डायरेक्टर ने डायलॉग लिख के दे दिए और उन्होंने बोल दिए, इसके अलावा शायद उन्होंने कुछ पढ़ा नहीं है, लिखा नहीं है कुछ। अगर होता तो उन्हें कम से कम कराची की जोग्राफिया तो मालूम होती कि कराची कितने लोगों का शहर है, कितने मसाइल हैं। एक शहर में 3-3.5 करोड़ लोग रहते हैं, कोई एक बोली बोलने वाला नहीं रहता, सिर्फ उर्दू बोलने वाले नहीं रहते हैं। उर्दू बोलने वालों से आपको क्या तकलीफ है, क्या परेशानी है? कसम खा लें मत, आप उर्दू कैसे नहीं बोलेंगे, बिल्कुल आप अपनी ज़बान बोलो करें, जो भी है, मुझे नहीं पता कौन सी ज़बान है। उर्दू बोलते भी हैं, उर्दू राब्ते की ज़बान है, आपको पता है। सारे लोग कराची में रहते हैं, पठान, पंजाबी, अफगानी तक उर्दू बोलते हैं, राब्ते की ज़बान है, बोलना पड़ती है लोगों को। लेकिन सारे लोग एक जैसे नहीं बोलते, तरह तरह के लोग आए हैं, पूरे पाकिस्तान से लोग आए हैं, बाहर के मुल्क से भी आए हैं, सबका लहजा अलग है, सबके बोलने का अंदाज अलग है। आपने पूरे कराची वालों को ही नकल करके बता दिया वो यूँ बोलते हैं, वो यूँ बोलते हैं। आप कैसे बोलते हैं? आपको पंजाब का पता है? पंजाब में कितने शहर हैं? 12-12.5 करोड़ की आबादी है, और पंजाबी भी एक तरह की नहीं है, 10 तरह की पंजाबी है। लाहौर और इस्लामाबाद की पंजाबी अलग है, उर्दू से मिलती जुलती, बहुत आसान, बहुत पूरा मुल्क उसको समझता है, बोला जानता है। चीचू की मलिया और भोले वाला की जो पंजाबी है वो कुछ अलग है, आपको पता होना चाहिए। मुझे बहुत बहुत आपकी बात बुरी लगी है, और मैं सोच भी नहीं सकती थी कि जाहिद अहमद कराची से अगर इतने वो हैं, तो भाई आप रहते क्यों हैं यहाँ? आपको कोई गोद में उठा के लाया है, कोई कांधों में रख के लाया है कि आओ भाई कराची में रहो? नहीं, आप खुद आए हैं, रोटी रोज़ी कमाने आए हैं। जिस शहर में आप रोज़ी कमाते हैं उसका मजाक उड़ाते हैं। इससे पहले 1 महीने पहले, कुछ अर्से पहले, आप दोनों बच्चे आपके थे साथ, आपकी तस्वीर थी एक, और आप कह रहे थे भाई मैं तो अपनी फैमिली को लाहौर शिफ्ट कर रहा हूँ, कराची की तो हालत बहुत ख़राब है, लॉ और ऑर्डर का मसला है, यहाँ तो लोग मोबाइल छीन लेते हैं। सही कहा आपने कि लॉ और ऑर्डर का मसला है, मोबाइल छीन लेते हैं, तरह तरह के लोग रहते हैं, सारे बैन पूरे पाकिस्तान के लोग यहाँ रहते हैं, अच्छे भी हैं उनमें, कुछ बुरे भी हैं, ज़्यादातर कराची के रहने वाले सारे अच्छे हैं। जाहिद अहमद ने कहा कि यहाँ लॉ एंड ऑर्डर का मसला है कराची में, मोबाइल छिन जाते हैं, परेशानियाँ हैं, तो मैं अपनी फैमिली को पंजाब शिफ्ट कर रहा हूँ। ठीक है, उनकी मर्ज़ी, उनकी फैमिली करें, लेकिन कराची को बदनाम मत करें। यहाँ लॉ एंड ऑर्डर का मसला है, तरह तरह के लोग रहते हैं, पूरे पाकिस्तान के लोग रहते हैं। थोड़ा बहुत तो होगा ना, जब एक शहर के अंदर 3-4 करोड़ की आबादी होगी तो मसाइल तो होंगे, आपको पता होना चाहिए, मालूमात होनी चाहिए, शऊर होना चाहिए इतना कि आप समझें, कराची के बारे में भी सोचें। आप यहाँ मोबाइल छीनते हैं तो पंजाब में लड़कियाँ छीनती हैं, पंजाब के गाँव में जाके देखें आप, आपको तो पता ही नहीं है कुछ। कोई लड़की पसंद आ जाती है तो उसको उठा के ले जाते हैं, कभी घोड़े पर डाल के ले जाते हैं, कभी जीप में डाल के ले जाते हैं। ये बात नहीं मालूम आपको? मालूम होना चाहिए, आपकी मालूमात
بہت ناقص ہیں. صرف کراچی کے بارے میں معلوم ہے آپ کو بہت مجھے. اور تابش ہاشمی ذرا سوچ سمجھ کے اپنے مہمانوں کو بلایا کریں. متعصب لوگوں کو مت بلایا کریں اپنے پروگرام میں. اور کبھی کبھی تو پروگرام میں بہت اچھا آپ پروگرام کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھی آپ خود بھی بڑا چھچورا پن کرتے ہیں حد سے زیادہ. اب کل مجھے یہ بھی پتہ چلا ہے، میں نے کہیں پڑھا ہے کہ آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں لاہور بمقابلہ کراچی. اس طرح کے پروگرام کیوں کر رہے ہیں؟ یہاں تو پہلے ہی مقابلے ہو رہے ہیں. کراچی کے لوگ برا کہنا ہے، یہ کہنا ہے، یہ اس طرح مت کریں. اور میں آپ کو بتا دوں ایک بات، بہت اچھی بات بتا دوں آپ کو، شاید پتہ نہیں ہو کتابی ہاشمی. میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ جو کراچی کے لوگ ہیں نا ابھی بہت پریشان ہیں. اپنے حالات ایسے نہیں، کراچی کی بڑی پریشانیاں ہیں، بہت سارے مسئلے ہیں، مسائل ہیں. اور اگر کراچی کے لوگوں کو غصہ آ گیا تو وہ آپ کو ایسا نقل کر کے دکھائیں گے نا آپ کی کہ آپ پروگرام کرنا بند کر دیں گے. کراچی کے لوگوں کو آپ ہلکا مت لیں. جو چاہے کہہ دیا وہ ٹھیک صبح خبر انہوں نے کہہ دیا استغفر اللہ. ان سے تو میں یہ کہوں گی کہ ذرا تیار ہو کے آنے کے سامنے کھڑی ہو جائیں، اپنی شبی دیکھیں آنے میں، اور پھر اپنی ڈریس دیکھیں، اور پھر استغفر اللہ پڑھیں اپنے آپ پر. اس کو چاہے کراچی خراب رہتے بھی ہیں، کراچی کا پانی بھی پیتے ہیں، کراچی کا کھاتے بھی ہیں. بھائی جب روزی کمانے آتے ہیں آپ اس شہر کی برائی نہیں کریں، اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے بات. جب روزی کماتے ہیں، آپ کا روزی لکھی ہوئی تو وہاں برائی مت کریں. آپ نے کہا اردو کو آپ نے نقل اتاری، بولی ایسا لگا آپ نے پوری کراچی کو برا کہہ دیا. آپ کے بھی طرح طرح کی پنجابی ہے، چھوٹے چھوٹے گاؤں میں ان کی پنجابی کچھ اور ہے، آپ کی کچھ اور ہے، ان کا انداز اور ہے، آپ کا لہجہ اور ہے. کوئی آپ کو ایسا کہے تو کیسا لگے گا؟ پلیز ایسی باتیں نہ کیا کریں. مجھے بہت بری لگی آپ کی بات. اور باقی یہ ہے کہ تابش ہاشمی آپ بھی ایسے پروگرام کیا کریں کہ جس میں اچھی اچھی باتیں ہوں، کام کی باتیں ہوں. اور میں تو آپ کے سمجھی تھی کہ یہ جو زاہد احمد ہیں یہ بہت پڑھے لکھے ہیں، سمجھدار ہیں، عقل مند ہیں، ڈراموں میں اچھی باتیں کرتے ہیں. مجھے لگا ان کو کچھ پتہ ہی نہیں، انہوں نے ہسٹری اور جغرافیہ تو کبھی پڑھی ہی نہیں، تاریخ کچھ پڑھا ہی نہیں ہے. میرے کو لگتا ہے جانتے نہیں کس سے کیسی بات کرنی ہے، کس شہر کے بارے میں کیسی بات. شہر خالی در و دیوار کا نام نہیں ہوتا، شہر میں لوگ بھی رہتے ہیں. لوگوں کی اپنے توہین کی ہے، لوگوں کی، کراچی کے لوگوں کی، خاص طور سے اردو بولنے والوں کی. بس اتنا ہی کہنا تھا مجھے. اور دوسری بات، ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے 60 سال ہو گئے ہیں، جنگ اخبار پڑھتی ہوں میں. صرف خبروں کے لیے نہیں پڑھتی، خبریں تو ادھر سے مل جاتی ہیں ٹی وی سے. میں کالم پڑھتی ہوں، اور اخباروں میں جو کالم نگار ہوتے ہیں وہ بہت پڑھے لکھے، بہت اسکالر، بڑے ادب سے تعلق رکھنے والے، بڑی سیاست سے تعلق رکھنے والے، اور بہت ہی پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں. کل ایک محترمہ ہیں، انہوں نے کالم لکھا ہے، ان کا نام میں بھول رہی ہوں، نیا کالم انہوں نے کراچی کے بارے میں لکھا ہے پورا. وہ رہتی پنجاب میں ہے، ذرا ان کا بھی شعور دیکھیں، وہ پڑھی لکھی ہیں. اتنا اچھا کالم لکھا ہے انہوں نے. یہ لکھا ہے کہ 3.5-4 کروڑ کی آبادی میں تو جو کچھ ہو رہا ہے یہ بھی کام ہے، اس سے بھی زیادہ ہونا چاہیے. اور طرح طرح کے لوگ ہیں، طرح طرح کے مزاج، طرح طرح کی لینگویج، طرح طرح کی، کچھ بہت پڑھے لکھے، کچھ بالکل ہی جاہل مطلق لوگ جو اپنا کچرا، اپنے گھر کا کچرا اپنے ہی دروازے کے آگے ڈالتے ہیں، اور پھر بچے ان کے وہیں کھیلتے ہیں، وہیں گند پھیلاتے ہیں. انہیں منع کرو تو لڑنے بڑنے تیار ہو جاتے ہیں. کہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ شہر میں طرح طرح کے لوگ رہتے ہیں، کوئی ایک جیسے لوگ رہتے ہیں؟ آپ نے برا کہہ دیا ان کو. لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، پورے پاکستان میں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، یہ پتہ نہیں ہے کہ آپ کو؟ بہرحال اب آئندہ تابش ہاشمی آپ احتیاط کریں. ایسے لوگوں کو بلائیں جن سے کوئی اویئرنیس حاصل ہو، لوگوں کو کچھ سیکھیں لوگ. ورنہ کوئی ایسی باتیں نہ ہو کہ اتنی ہجو کریں آپ کہ رات کو نیند نہ آئے انسان کو کہ ہمارے بارے میں کیا کہہ دیا. آئندہ خیال رکھیے گا. امید ہے زاہد احمد سے زیادہ تابش ہاشمی جو ہے وہ خیال رکھیں گے. اپنا صرف پروگرام کو چاندنی چمکانے کے لیے اور اپنا پیسہ کمانے کے لیے اپنے ملک کے لوگوں کی جو نہیں کریں. نقل مت اتاریں ان کی، اچھی اچھی باتیں کریں، لوگوں کے دل ملانے والی باتیں کریں، دل دکھانے والی باتیں مت کریں. گناہ ملے گا، گناہ ملے گا، اللہ تعالیٰ ناراض ہوگا آپ سے. بس اتنا ہی کہنا ہے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.